अस्सलाम वालेकुम। 9 ब्रदर्स टीवी के साथ मैं हूं जुमर सदीकी। सबसे पहले हेडलाइंस। सदारती इंतखाबात के दौरान पांसा पलटता देखकर सदर ट्रंप की हवाएं उड़ गईं। सदारती उम्मीदवार की किस्मत का फैसला करने वाली स्विंग स्टेट्स क्या हैं? चांद के रोशन हिस्सों में भी मौजूद पानी। तरक्की के लिए ज़रूरी है कि मुखालफिन को दुश्मन समझना छोड़ दें, जो बाइडन। तुर्क ग्रुप पर पाबंदी आयद, फ्रांस और तुर्की में एक नया सफारती मरहला। जो बाइडन की इलेक्टोरल कॉलेज में सदर ट्रंप पर बरतरी, व्हाइट हाउस चंद वोट की दूरी पर। क्या सदारती इंतखाबात का फैसला अदालत कर सकती है? चीन में बरतानवी शहरियों के दाखिले पर पाबंदी। सदर ट्रंप शिकस्त के बाद व्हाइट हाउस से ना गए तो क्या होगा? अबू धाबी में दाखिले और क़याम के लिए 3 PCR टेस्ट लाजमी। यूनान के दारुल हुकूमत ने पहली बार मस्जिद खोल दी गई। पाकिस्तान में मजहब के नाम पर कत्ल। बरतानिया से बेशुमार लोगों की रवानगी। चीफ एग्जीक्यूटिव 9 ब्रदर्स टीवी की भी जर्मनी मुंतकिली। आइए चलते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। सदारती इंतखाबात के दौरान पांसा पलटता देखकर सदर ट्रंप की हवाएं उड़ गईं। एक बार फिर धांधली का इल्ज़ाम लगा दिया। सदर ट्रंप ने अपनी एक तकरीर में मुखालफिन पर इल्ज़ाम लगाते हुए कहा है कि इनका हरीफ उम्मीदवार जो बाइडन वोटों को हर जगह ढूंढ रहा है, जो हमारे मुल्क के लिए ठीक नहीं है। दोस्तों, याद रहे कि सदर ट्रंप को शुरू से ही बजरिया डाक डाले गए वोटों पर तहफ़्फ़ुज़ात रहे हैं और उन्होंने कल भी मुतालबा किया था कि डाक वाले वोटों की गिनती बंद होनी चाहिए। सदर ट्रंप ने कहा है कि उन्होंने बहुत ज़्यादा मेहनत की है और 5 लाख वोटों को गायब कर दिया गया है। इसी तरह मिशिगन और दीगर जगहों पर भी किया जा रहा है। सदर ट्रंप की जानिब से की जाने वाली ट्वीट इंतज़ामिया ने छुपा दिया है और कहा है कि ये शेयर किया गया मवाद इलेक्शन के बारे में बहकाने वाला हो सकता है। दोस्तों, इलेक्टोरल कॉलेज के बाद अमेरिकी इंतखाबात में जो चीज़ सबसे ज़्यादा दिमाग घुमाती है वो है स्विंग स्टेट। आखिर ये स्विंग स्टेट क्या हैं? अमेरिका में 2 पार्टी सिस्टम है, यानी वहाँ रिपब्लिकन और डेमोक्रेटिक पार्टियाँ सबसे ज़्यादा बड़ी जमात हैं। इनको आप अमेरिका की तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग नून करार दे सकते हैं। अमेरिका में जब इलेक्शन आते हैं तो पहले ही पता होता है कि किस पार्टी को किस रियासत से ज़्यादा वोट मिलेंगे। जिस तरह पाकिस्तान में पता है कि खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक इंसाफ का सूबा है और पीपल्स पार्टी सिंध में राज करती है और इसलिए यहाँ तीसरी पार्टी के लिए मेहनत करना बेकार होगा। 2018 के इलेक्शन में मुकाबला तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग नून के दरमियान था, इसलिए दोनों जमातों ने सबसे ज़्यादा जोर पंजाब पर लगाया। इसी तरह अमेरिका में भी रियासत का पहले ही पता होता है कि किस रियासत से कौन सी जमात जीतेगी। अमेरिका में कुछ रियासतें स्विंग स्टेट कहलाती हैं, जिसकी कुल तादाद 12 है। इन रियासतों को अमेरिका का पंजाब भी कहा जा सकता है। अमेरिकी खलाई अदारे नासा ने तस्दीक की है कि चांद के रोशन हिस्सों में भी पानी मौजूद है। चांद के वो हिस्से जो सूरज की जानिब हैं, वहाँ पानी की दरियाफ्त हुई है, जिससे ये ख्याल किया जा रहा है कि चांद में पानी की मौजूदगी पहले ख्याल की गई मिकदार से कहीं ज़्यादा है। ये दरियाफ्त एयरक्राफ्ट 747 पर फोनिया नामी टेलीस्कोप के ज़रिए की गई है। यह त्यारा काफ़ी बुलंदी पर परवाज़ करता है और इसे खलाई तहकीक के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। दोस्तों, याद रहे कि 1969 में जब इंसान चांद पर पहली बार उतरा था तो ये ख्याल किया जाता था कि चांद में पानी नहीं है, मगर उसके बाद मुशाहिदों से ये बात मालूम हुई है कि यहाँ बर्फ़ और पानी के असरात मौजूद हैं। सदारती उम्मीदवार जो बाइडन ने कहा है कि तरक्की के लिए ज़रूरी है कि मुखालफिन को दुश्मन समझना छोड़ दें। उन्होंने एक खिताब में कहा है कि कोरोना के बावजूद अमेरिकी तारीख के सबसे ज़्यादा वोट पड़े हैं, जिससे ये वाज़ह हो चुका है कि हम जीत चुके हैं। उनका कहना था कि ताकत छीनी या मुसल्लत नहीं की जा सकती। डेमोक्रेटिक पार्टी के सदारती उम्मीदवार ने कहा है कि यकीन है कि जब गिनती मुकम्मल होगी तो हम ही फातेह करार पाएंगे। उनका कहना था कि हुकूमत अमेरिकी सदर के तौर पर काम करूँगा। तुर्क हुकूमत ने फ्रांस की जानिब से स्लेटी नामी तुर्क ग्रुप पर पाबंदी लगाने की भरपूर जवाब देने का फैसला किया है। इस ग्रुप के मालिक को तुर्क सदर रजब तय्यिप एर्दोगान का करीबी साथी बताया जाता है। तुर्क सदर रजब तय्यिप एर्दोगान और इनके फ्रांसीसी सदर मैक्रोन के दरमियान तनाज़ात और इख्तलाफात कायम हैं।
جس میں سے حالیہ تنازع فرانس کی جانب سے اسلام کے خلاف لڑائی پر اختلاف رائے پر ترک وزارت خارجہ کی جانب سے ایک اعلان میں کہا گیا ہے کہ میکرون حکومت کو فرانس حملوں کی حقوق کا تحفظ کرنا چاہیے۔ ہم فرانسیسی حکومت کے فیصلے کا بھرپور جواب دیں گے۔ فرانسیسی کابینہ نے ایک اجلاس کے دوران دوستوں گرے وارڈ کمپنی کی مقامی برانچ پر پابندی لگا دی تھی۔ جو بائیڈن کو واضح برتری حاصل ہو گئی ہے اور وہ وائٹ ہاؤس سے چند ووٹ کی دوری پر ہیں۔ ان کے الیکٹورل کالج کے ووٹوں کی تعداد 264 ہو چکی ہے۔ انہیں جیت کے لیے الیکٹورل کالج میں کل ووٹ 538 میں سے 270 ووٹ درکار ہیں، جبکہ ان کے حریف صدر ٹرمپ اب تک 214 ووٹ ہی حاصل کر سکے ہیں۔ جو بائیڈن اپنے حریف ریپبلکن صدر ٹرمپ سے ملک بھر میں پاپولر عام ووٹ میں بھی آگے نکل گئے ہیں۔ انہوں نے اب تک صدر ٹرمپ سے 27,90,000 زیادہ ووٹ حاصل کر رکھے ہیں۔ صدر ٹرمپ کے ان اقدامات سے نظر آ رہا ہے کہ حالیہ انتخابی رزلٹ کا فیصلہ بھی سپریم کورٹ ہی کرے گی، جیسا کہ سن 2000 میں صدارتی انتخاب میں اعلیٰ ترین عدالت نے ریاست میں ووٹوں کی گنتی کا طریقہ کار طے کیا تھا۔ حالیہ صدارتی انتخاب میں صدر ٹرمپ کی ٹیم نے مقدمات میں الیکشن اس نئے رخ کو نشانہ بنایا ہے، جس کے تحت کروڑوں افراد نے کورونا کی وبا کے باعث پوسٹل بیلٹ کے ذریعے اپنا حق رائے میں استعمال کیا ہے۔ صدر ٹرمپ کی ٹیم نے پوسٹل بیلٹ کے اس نظام میں تبدیلی اور اس پہ عمل کر کے غیر مناسب طریقہ کار اختیار کیا گیا، جس نے ڈیموکریٹس کو فائدہ پہنچایا ہے۔ چائنا کی جانب سے برطانوی شہریوں پر ملک میں داخلے پر پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ 3 نومبر 2020 سے قبل جاری کیے گئے رہائشی اجازت نامے اور ویزوں کو معطل کر دیا گیا ہے، جبکہ دوسری جانب چائنا نے ان غیر ملکی پاسپورٹ ہولڈر پر بھی پابندی عائد کر دی ہے جو برطانیہ میں مقیم ہیں۔ چینی حکام نے یہ فیصلہ برطانیہ میں کورونا کی دوسری لہر کے پیش نظر کیا ہے۔ صدر ٹرمپ کی جانب سے عدالت میں دائر کردہ درخواستوں میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ صدر ٹرمپ کی ٹیم کو ووٹوں کی گنتی کے دوران مناسب رسائی حاصل نہیں ہے۔ امریکی صدر نے گزشتہ روز اچانک رزلٹ رک جانے پر بیان جاری کیا تھا کہ اچانک رزلٹ رک جانا دھوکہ ہے، اس سے دھاندلی کے شک و شبہات پیدا ہو رہے ہیں۔ صدر ٹرمپ کی جانب سے انتخابات میں دھاندلی کے الزام کے بعد امریکہ کے مختلف شہروں میں حالات کشیدہ ہیں۔ امریکی صدارتی امیدوار جو بائیڈن کے حامیوں نے صدر ٹرمپ سے وائٹ ہاؤس خالی کروانے کا بھی مطالبہ کیا ہے۔ دوستو، سوال یہ ہے کہ صدر ٹرمپ کی ہار کی صورت میں وائٹ ہاؤس سے باہر نہ گئے تو کیا ہوگا؟ اگر امریکی انتخابات کے بعد شکست کے بعد سابق صدر وائٹ ہاؤس نہ چھوڑے تو اس سے حراست تصور کیا جا سکتا ہے۔ متحدہ عرب امارات ابوظبی نے کورونا کو پھیلنے سے روکنے کے لیے PCR ٹیسٹ کو لازمی قرار دے دیا ہے اور متحدہ عرب امارات کے شہریوں اور مکینوں کو ابوظبی میں داخل اور 8 روز بلکہ اس سے زیادہ قیام کی صورت میں PCR کے 3 ٹیسٹ کروانا ہوں گے۔ 8 نومبر سے متحدہ عرب امارات میں داخل ہونے کے خواہش مند افراد کو کورونا کا ٹیسٹ کروانا ہوگا۔ اس کا نتیجہ منفی ہونے کی صورت میں 48 گھنٹے داخل ہو سکتے ہیں۔ اگر متحدہ عرب امارات کے شہری اور مکین مسلسل 4 دن یا اس سے زیادہ عرصہ قیام کرتے ہیں تو آمد کے بعد چوتھے دن ہی ان کو PCR ٹیسٹ کروانا ہوگا۔ اگر وہ 8 دن سے زیادہ قیام کا ارادہ رکھتے ہیں تو انہیں 8ویں روز PCR ٹیسٹ کروانا ہوگا۔ یونان کے دارالحکومت میں پہلی مسجد کا افتتاح کر دیا گیا ہے۔ مسجد کی تعمیر 14 سال میں مکمل ہوئی۔ یونانی وزیر تعلیم اور مذہبی امور کی جانب سے جاری کردہ اعلامیہ میں واضح کیا گیا ہے کہ جامع مسجد میں 2 نومبر سے عبادت کے لیے کھول دیا جائے گا، جہاں کورونا احتیاطی تدابیر اختیار کرتے ہوئے مسلمان عبادت کر سکیں گے۔ تقریباً 850 مربع میٹر تعمیر کردہ مسجد میں 350 نمازیوں کی گنجائش موجود ہے۔ مسجد میں کوئی مینار نہیں ہے۔ اس کی تعمیر میں $8,85,000 لاگت آئی ہے۔ برطانیہ کے مقیم بہت سے لوگ کورونا کی وجہ سے برطانیہ کو چھوڑ کر مختلف ممالک میں منتقل ہو رہے ہیں۔ چیف ایگزیکٹو 9 بردرز ٹی وی مبارک جاوید بھی UK سے برٹش ایئر وے کے ذریعے جرمنی پہنچ گئے اور جو بھی لوگ UK سے جرمنی آ رہے ہیں انہیں 14 دن کے لیے گھروں میں کرنٹین ہونا پڑے گا۔ UK روانگی سے پہلے کورونا ٹیسٹ کروانا لازمی ہے۔
پاکستان میں مذہب کے نام پر قتل ہو رہے ہیں۔ بے گناہ لوگوں کو قتل کر کے احمدیوں کا نام لگایا جا رہا ہے۔ آج کے لیے ہی اتنا ہی، کل ملیں گے نئی خبروں کے ساتھ۔